कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तोबा। हाय उस जूद पशेमा का पशेमा होना। मगर सद अफसोस कि पंजाब पुलिस में और पाकिस्तान में जो पुलिस गर्दी है वो आज भी एग्जिस्ट करती है, और पुलिस में ऐसे एलिमेंट्स आज भी मौजूद हैं जो कत्ल भी खुद ही करते हैं और फिर कत्ल की तफ्तीश भी खुद ही करते हैं। आप देखिए कि ये जो पंजाब असेंबली का जो फैसला आया, वजीर आला परवेज राय बने, यहाँ पे मुल्क दो हिस्सों में डिवाइड हुआ एक पॉलिटिकल इशू पे कि जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कहना था कि हमें रिजर्वेशन हैं बेंच पे, जिनका इखलाकी तकाजा है कि ये इसको ना सुने और लार्जर बेंच बनाए, और वो नहीं बना और मुल्क दो हिस्सों में तकसीम हो गया। और पुलिस फोर्स में देखिए कि जो पुलिस का आदमी कत्ल में नामजद किया जाए मुद्दई की तरफ से, वही उसकी तफ्तीश भी करे, तो ये पशेमानी नहीं सीना जोरी है। ये मैं नहीं कह रहा, ये मुद्दईयान कह रहे हैं, और ये भी आपको बताऊंगा। मगर मैं आपको साथ ही ये भी अपडेट करता चलूं कि महरमुल हराम की आमद से कबल सीसीपीओ लाहौर ने हमारी इतलात के मुताबिक लाहौर में से खास तौर पे जिन पुलिस अफसरान की कारकर्दगी जरा कम है उनको हटाने का फैसला किया है, यानी यहां से ट्रांसफर करने का, ताकि कोई नाखुशगवार वाकया ना हो जाए। और बजाय इसके कि एक जान चली जाए और उसमें मुद्दई की तरफ से एक तरह से मुल्जिम नामजद किया जाए एक डीएसपी को, और वही उसकी तफ्तीश करे, और मुल्जिम मुद्दईयान की तरफ से बारहा ये रिजर्वेशन उठाने के बाद भी वो डीएसपी साहब इतनी इखलाकी जुर्रत नहीं रखते, जो पुलिस कॉन्डक्ट का भी हिस्सा है, कि वो जनाब कहें कि मैं इस तफ्तीश का हिस्सा नहीं बनूंगा। अब बाकी तफसील मैं आपको वकील साहब से और मुद्दईयान से भी आपको खुद से सुनवाता हूं, मगर सुन लीजिए कि 17/6/22 को एक जी नफ्स, एक जीता जागता इंसान अशरफ वल्द सदीक अगवा होता है। मुद्दईयान की तरफ से जो हेबियस फाइल की जाती है लाहौर हाईकोर्ट लाहौर में, ये याद रखिए कि लाहौर हाईकोर्ट लाहौर एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, वहां पे कोई आदमी ये जुर्रत नहीं करता कि गलत कोई पिटीशन फाइल कर दे। वहां पे नामजद किया जाता है डीएसपी बागबानपुरा लाहौर को, तारिक जफर साहब को, कि इसने हमारा बंदा अगवा किया। चले जी, वो हो गया अगवा। उसके बाद 5/7/22 को अगवा की एफआईआर, उसके बाद अगवा की एफआईआर कट जाती है, मगर डीएसपी साहब का नाम नहीं आता। और 5/7/2022 को उसी अगवा कुनिंदा की अशरफ वल्द सदीक की डेड बॉडी बरामद होती है, और उसका जब पोस्टमार्टम करवाया जाता है मुद्दईयान की जानिब से लाहौर नो हॉस्पिटल लाहौर से, उसमें यह वाज़ेह तौर पे लिखा जाता है कि उसके अज़ाए मखसूसा यानी पीनस और टेस्टिस को बांध करके रस्सी से उसे कत्ल किया गया। अब मुद्दई से भी सुन लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले ये बताइए आपका नाम? सफदर अली। सफदर साहब, ये बताइए जो तफसील मैंने बताई ये क्या वही है जो आपके केस की है? जी बिल्कुल। अब मुझे बताइए कि तारीख मैंने बताई, आपका बंदा जो अगवा हुआ ये एक जमीन के टुकड़े का मामला था जो आपने खरीदा, और आप कहते हैं कि डीएसपी साहब उसमें इन्वॉल्व है जमीन हथियाने के चक्कर में। डीएसपी खुद। अब आप ये मुझे बताइए, जब ये बंदा अगवा हुआ आपका, तो आपने जब ये लाहौर हाई कोर्ट में ये पिटीशन फाइल किया तो उसमें डीएसपी साहब का नाम आपने लिखा था कि ये अगवा इन्होंने किया है दूसरे डीएसपी। तो फिर जब वो एफआईआर कट गई अगवा की, तो लेकिन एफआईआर में तो डीएसपी का नाम नहीं। क्या एफआईआर कट दे नहीं कहते सी डीएसपी नु बाहर कटो। एफआईआर कट दे नहीं सन, कहते थे डीएसपी नु बाहर कटो। ये आप बेहतर समझते हैं कि अगर पुलिस वाला दरमियान में हो तो क्या होता है? अच्छा जी, ये बताएं कि जब पोस्टमार्टम आपने करवाया तो पुलिस ने कोई ताउन किया आपके साथ, क्या आपने उसके लिए भी आपको कोई ऑर्डर लेने पड़े? जो ऑर्डर लाया ने। अच्छा, चौकी गए मैं हॉस्पिटल, उस तो बाद उन्होंने क्या पोस्टमार्टम कराना अदालत से गए, अदालत के विचों ऑर्डर लाया ने, फिर पुलिस नाल गई, उत्थे भी डीएसपी ने कहा नाम नूम लिखो, इन्हों नामजद नहीं करना। उसी डीएसपी साहब उसी डीएसपी तारिक जफर साहब ने। अच्छा, अभी आप क्या चाहते हैं? एक और रिपोर्ट है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट है। आपका कहना ये है कि आपके मुल्जमान में वो शामिल है, डीएसपी शामिल है। जी, आपने देखा और सुना कि डीएसपी साहब शामिल है, वही जनाब बकौल इनके मुद्दईयान के, ये मैं नहीं कह रहा, वही कातिल
اور وہی جناب انکوائری افسر مقرر ہیں اس وقت ہمارے ساتھ ماہر قانوندان شاہد پرویز کالو صاحب موجود ہیں جو اس مقدمے کی پیروی کر رہے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا تفصیل ہیں۔ السلام علیکم جی۔ جی حضرت کیسے ہیں آپ؟ اچھا شاہد صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو مقدمہ کی ساری جو میں نے تفصیل بیان کی ہے یہ اسی طرح ہی ہے کہ یہ انہوں نے جو فائل کی ہائی کورٹ میں آپ اپنی زبانی بتائیے اس میں ڈی ایس پی نامزد تھا؟ ایسے تھا کہ ڈی ایس پی کی اپنی جیپ گئی، جب بندے کو ابڈکٹ کیا متوفی کو تو ڈی ایس پی کی گاڑی ساتھ تھی۔ جب میں نے ہیبیز فائل کی تو اس میں ایز اے رسپونڈنٹ ڈی ایس پی ذمہ دار تھا، وہ موجود تھا، مگر انفارچونیٹلی ہوا یہ جب ابڈکشن کی رجسٹریشن اور ایف آئی آر ہوئی تو فورس کیا گیا مدعی کو کہ اگر ڈی ایس پی کو ملزم رکھنا ہے تو ایف آئی آر نہیں ہونی۔ اچھا میں معافی چاہتا ہوں آپ کی بات کاٹنے کے، وکیل صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ فورس کیا گیا مطلب پھر وہ ڈی ایس پی صاحب تھے نہیں تو یہ آپ کی کمزوری ہے یا اگر یہ میل انٹینشن ہے یہ بتائیے ڈی ایس پی صاحب کس طرح نکل گئے؟ اس طرح کہ جب یہ ایف آئی آر کٹوانے کے لیے گئے، اپلیکیشن لے کر گئے تو ایسے جو نے کہا کہ کیسے پاسبل ہے کہ اپنے سینئر آفیسر کے خلاف میں رجسٹریشن کر دوں ایف آئی آر کی، میں نہیں کرتا۔ ود ڈیلے آف آفٹر مور دین 1 month یہ کیس رجسٹر ہوا انڈر سیکشن 365 وہ متوفی کی اغوا کی بابت، اور اس میں اس طرح مشروط ایف آئی آر کاٹی گئی کہ اس کو ڈیلیٹ کریں گے ڈی ایس پی کو، تب ریمیننگ ملزمان کے خلاف ہم مقدمہ درج کریں گے۔ یہ پرابلم تھی، دین اس کا نام کو ڈیلیٹ کر کے اس ایپلیکیشن کو چینج کر کے پھر ابڈکشن کا مقدمہ درج ہوا۔ اور پھر آپ کی زبان میں چاہوں گا ناظرین سنیں کہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آیا یہ اسی طرح ہی ہے کہ جناب وہ اس کے اعضائے مخصوصہ کو ٹیسٹس کو مطلب یس، جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ڈاکٹر طوبہ نے جو انچارج تھی ڈیڈا اس نے جب رپورٹ دی تو اس میں اسپیسیفکلی کالم میں لکھا ہوا ہے کہ ڈسیز جو تھا اس کے ٹیسٹس اور جو اس کا پینس تھا وہ ٹائی تھا ود دا اسٹنگ، تو جو کاز آف ڈیتھ تھی الٹیمیٹلی وہی ہونی تھی جو اس کے ساتھ تشدد ہوا۔ اچھا جو پولیس رولز ہیں اور جو کوڈ آف کنڈکٹس ہیں یا ایتھیکل کوڈ ہیں جو تمام انسٹیٹیوشن کے ہوتے ہیں، وہ اگر آپ ہمیں یہ بیویئر کر دیں کہ پڑھے لکھے طور پہ جب یہ ریزرویشنز اپنی شو آف کر رہے ہیں پولیس کو تو یہ وہ کنسرن ڈی ایس پی صاحب کو کیا چاہیے کہ وہ انکوائری خود کریں یا یہ خود ہی ودرا کر دیں؟ سر بڑا انفارچونیٹ ہے کہ جب وہ خود اس میں ملزم ہے تو یہ جو کمپلیننٹ ہے مدعی نے سی سی پی او کو درخواست دی ٹو ایڈ دا اوفینسز انڈر سیکشن 302، تو انفارچونیٹلی اپلیکیشن پھر اسی ڈی ایس پی کے پاس چلی گئی جو نامینیٹڈ اکیوز تھا ابڈکشن کا۔ اب ہاؤ اٹ از پاسبل کہ وہ اپنے خلاف کوئی ایسی انویسٹیگیشن کنڈکٹ کرے یا کسی جونیئر پولیس آفیسر کو کرنے دے کہ میں اس میں ملزم نامزد ہوں؟ کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی؟ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ جو ملزم ہے وہی خود ہی انکوائری افسر بن جائے؟ اور سی سی پی او صاحب کو، یہ وکیل صاحب کی زبانی آپ نے سنا، قانون کے جو انٹرپریٹر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سی سی پی او صاحب کو دوبارہ اپلیکیشن دی کہ جناب چینج آف انویسٹیگیشن کریں، مگر سی سی پی او صاحب یہ وہی سی سی پی او ہیں جو محرم الحرام کے سلسلے میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو بیلنس رکھنے کے سلسلے میں شفلنگ کر رہے ہیں آفیسرز کی، اور یہاں پہ ایک ذی نفس قتل ہوتا ہے جس کو نامینیٹ کیا جاتا ہے، وکیل صاحب بھی کہہ رہے ہیں، مدعیان بھی کہہ رہے ہیں، اسی کو ہی انکوائری دوبارہ سونپ دی جاتی ہے۔ تو ہمیں اس خواب خرگوش سے جگا دیجئے کہ پاکستان پولیس اسٹیٹ نہیں ہے۔